सुल्तान भाई का हुक्म कि ज़रा 2 कसीदे पढ़े। मैंने कहा दो नहीं, एक के बराबर ही कोई ऐसा पढ़ दूँगा। 2 के बराबर है लेकिन फिर भी वैसे भी कसीदे का इमाम ज़माना का ज़रूर जैसे जैसे मुत्तसिल होते जा रहे हैं, करीब होते जा रहे हैं, तो एक वक्त आएगा, हमारा ईमान है कि रजत सब अनवार मुक़द्दसा की होनी है। रजत के बाद मरसिया तो शायद यकीनन मरसिया की वो बात नहीं रहेगी, क्योंकि सब अनवार मुक़द्दसा हमारे सामने होंगे, लेकिन कसीदा अपनी पूरी माशाअल्लाह। तो इसलिए अगर अभी से ही हम उसका एक आगाज़ जैसे कि हम कर रहे हैं और सब शामिल हैं उसमें, तो एक कोशिश है हमारी तरफ से। सब फरहान भाई ने भी कहा और कसीम है, सुल्तान भाई हैं, उसी सिलसिले में एक कसीदा शेर रहा हूँ, सलवात पढ़ दें। कसीदे में तशबीह में गज़ल है और फिर शहर आशूब है। गज़ल से गुरेज शहर आशूब की तरफ, फिर शहर आशूब से मदा महबूब की तरफ सफ़र है बाकायदा। आपको एक ख़ास एक जवाब नज़र आएगा जो आप अमूमन दीवारों पर चौकिंग देखते हैं, नौकर साहबादा और इस तरह के जो जुमले आप सुनते हैं, उसका एक जवाब आपको इस कसीदे में पेश करने की कोशिश। हमारे यहाँ सहाबा की क्या हम किस नज़र से देखते हैं और हमारी नज़र में सहाबा क्या, उसकी एक कोशिश। आवाज़ बुलंद सलावत। कलीमे इश्क़े पैगंबर लिसाने सिद्क़ के ज़र, कलीमे इश्क़े पैगंबर लिसाने सिद्क़ के ज़र, किसे कसीदे की कुदरत है तेरी हस्ती पर। इश्क़े पैगंबर लिसाने सिद्क़ के ज़र, किसे कसीदे की कुदरत है तेरी हस्ती पर। कसीदा सहल न दारद बराए अहले हुनर, कसीदा सहल न दारद बराए अहले हुनर, के हर्फ हर्फ हो गोया कलीमे, के हर्फ हर्फ हो गोया कलीदे शहर खबर। कलीदा सहल न दारद, कलीदा कसीदा सहल न दारद बराए अहले हुनर, के हर्फ हर्फ हो गोया कलीदे शहर खबर। कलीदे शहर खबर है तिलिस्मे होश रुबा, कलीदे शहर खबर है तिलिस्मे होश रुबा, तिलिस्मे होश रुबा के हजार बामो दर। कलीदे शहर खबर है तिलिस्मे होश रुबा, तिलिस्मे होश रुबा के हजार बामो दर। हर एक दर पे उतरते हैं कारवाने जुनूं, हर एक दर पे उतरते हैं कारवाने जुनूं, है सारबाने मोहब्बत का भी यहीं से गुजर। उतरते हैं कारवाने जुनूं, है सारबाने मोहब्बत का भी यहीं से गुजर। वो सारबाने मोहब्बत तवाफ जिसका करें, हजार अहले बसीरत हजार अहले नजर, तमाम अहले नजर के लिए बशारत है, तमाम अहले नजर के लिए बशारत है। मेरा रसूल मेरा राहबर मेरा सरवर, तमाम अहले नजर के लिए बशारत है। मेरा रसूल मेरा राहबर मेरा सरवर, खुशा रसूल के जिसकी मुशक्कतों के गवाह, खुशा रसूल के जिसकी मुशक्कतों के गवाह, सभी सहाबाए ज़ी एहतराम व अहले नजर। बहुत बुरे हैं सहाबा को जो बुरा जाने, बहुत बुरे हैं सहाबा को जो बुरा जाने,
بروں کا نام سرے سے ہے خارج از دفتر صحابہ کو بہت برے ہیں صحابہ کو جو برا جانے بروں کا نام سرے سے ہے خارج از دفتر رقم وہ دفتر الفت میں ہوں میں استغفار رقم وہ دفتر الفت میں ہوں میں استغفار وہ جن کو رحمت سرکار سے رہا ہو مفر رقم وہ دفتر الفت میں ہوں میں استغفار وہ جن کو رحمت سرکار سے رہا ہو مفر اور خدا نہ خواستہ رضوان و ہم میں ان کو گنے خدا نہ خواستہ رضوان و ہم میں ان کو گنے خدا نہ خواستہ رضوان و ہم میں ان کو گنے بنے نبی کے جو شاتم ہوئے مدینہ بدر رضوان و ہم میں ان کو گنے بنے نبی کے جو شاتم ہوئے مدینہ بدر ازل سے لوح سخن پر دمک رہے ہیں وہ نام ازل سے لوح سخن پر دمک رہے ہیں وہ نام ہے جن کی ذات پہ آقا کی تربیت کا اثر ازل سے لوح سخن پر دمک رہے ہیں وہ نام کیا بات ہے جن کی ذات پہ آقا کی تربیت کا اثر انہی میں اس میں گرامی ایک ایسی ہستی کا انہی میں جس میں گرامی ایک ایسی ہستی کا کھلا ہے عشق میں جس کی یہ مدح کا دفتر انہی میں اس میں گرامی ایک ایسی ہستی کا کھلا ہے عشق میں جس کے یہ مدح کا دفتر غزل کہوں کہ قصیدے میں رنگ آ جائے رنگ آ جائے غزل بھی ایسی جو تشبیب کا بنے محور غزل کہوں کہ قصیدے میں رنگ آ جائے غزل بھی ایسی جو تشبیب کا بنے محور ہوائے دشت غزالاں ہوائے دشت غزالوں کی کوئی خیر خبر ہوائے دشت غزالوں کی کوئی خیر خبر کہ ایک عمر سے ویران ہے یہ راہ گزر ہوائے دشت غزالوں کی کوئی خیر خبر کیا بات ہے ایک عمر سے ویران ہے یہ راہ گزر نہ جگنوؤں کو فراہم مہ وصال کے رنگ نہ جگنوؤں کو فراہم مہ وصال کے رنگ نہ تتلیوں کو میسر گلاب کا بستر مہ وصال کا رنگ نہ تتلیوں کو میسر گلاب کا بستر عجیب نظروں سے اب دیکھنے لگی دنیا عجیب نظروں سے اب دیکھنے لگی دنیا قسم خدا کی کسی اور کو پکاروں اگر اب دیکھنے لگی دنیا قسم خدا کی کسی اور کو پکاروں اگر وہ تشنگی ہے لکھوں آپ تو ورق تڑکے تشنگی ہے لکھوں آپ تو ورق تڑکے ورق کے ساتھ ہی خامہ بھی ہوئے خاکستر تشنگی ہے لکھوں آپ تو ورق تڑکے ورق کے ساتھ ہی خامہ بھی ہوئے خاکستر برس رہی ہے وہ باران سنگ و تیر کے یہاں برس رہی ہے وہ باران سنگ و تیر کے یہاں کبوتروں میں کوئی بھی نہیں ہے نامہ بر برس رہی ہے وہ باران سنگ و تیر کے یہاں کبوتروں میں کوئی بھی نہیں ہے نامہ بر جسے بھی دیکھیے تصویر دل فریبی ہے جسے بھی دیکھیے تصویر دل فریبی ہے جہاں بھی جائیے پھیلے ہوئے ہیں شوبدہ گر جسے بھی دیکھیے تصویر دل فریبی ہے جہاں بھی جائیے پھیلے ہوئے ہیں شوبدہ گر کنویں میں قید ہے دم توڑتی ہوئی آواز
کنویں میں قید ہے دم توڑتی ہوئی آواز، کوئی تو ہو جو نکالے بھرے وجود سے ڈر۔ کنویں میں قید ہے دم توڑتی ہوئی آواز، کنویں میں قید ہے دم توڑتی ہوئی آواز، کوئی تو ہو جو نکالے بھرے وجود سے ڈر۔ یہیں کہیں سے کرن پھوٹتی ہے زندہ میں، یہیں کہیں سے کرن پھوٹتی ہے زندہ میں، یہیں کہیں کوئی دیوار ہے نمو پرور، یہیں کہیں سے کرن پھوٹتی ہے زندہ میں، یہیں کہیں کوئی دیوار ہے نمو پرور۔ اور ایسے میں کسے ہمت کے چھین کر لے آئے، اور ایسے میں کسے ہمت کے چھین کر لے جائے، زمین کے سر پہ ٹکی آسمان کی چادر۔ کسے ہمت کے چھین کر لے جائے، زمین کے سر پہ ٹکی آسمان کی چادر۔ اور ایسے میں کسے ہمت کے چھین کر لے جائے، زمین کے سر پہ ٹکی آسمان کی چادر۔ جو اہل ہجر تھے میثاق عشق پر قائم، جو اہل ہجر تھے میثاق عشق پر قائم، انہی کا نام ہی لکھا گیا سر محضر۔ جو اہل ہجر تھے میثاق عشق پر قائم، انہی کا نام ہی لکھا گیا سر محضر۔ غزل غزل کوئی تشبیب ہو کہ شہرا شوب، غزل غزل کوئی تشبیب ہو کہ شہرا شوب، مقام مدح تک آنے کی ہے یہ راہ گزر۔ غزل غزل کوئی تشبیب ہو کہ شہرا شوب، مقام مدح تک آنے کی ہے یہ راہ گزر۔ اور شہرا شوب ہے زر پرست زمانے پہ کون ہے بتاثر، ہے زر پرست زمانے پہ کون ہے بتاثر، ملوکیت کا چلن ہے زباں زباں گھر گھر، ہے زر پرست زمانے پہ کون ہے بتاثر، ملوکیت کا چلن ہے زباں زباں گھر گھر۔ کسی میں تاب نہیں ہے کہ بات کر پائے، کسی میں تاب نہیں ہے کہ بات کر پائے، خلاف تخت و حکومت مخالف زر و شر، کسی میں تاب نہیں ہے کہ بات کر پائے، خلاف تخت و حکومت مخالف زر و شر، نہیں مجال کسی میں اٹھا کے لے آئے، خمیر خیر کا جوہر لسان حق کا اثر، نہیں مجال کسی میں اٹھا کے لے آئے، خمیر خیر کا جوہر لسان حق کا اثر، کسی کو رنج نہیں ہے کہ مر رہے ہیں ضمیر، کسی کو رنج نہیں ہے کہ مر رہے ہیں ضمیر، کسی کو فکر نہیں ہے کہ پس رہا ہے بشر، رنج نہیں ہے کہ مر رہے ہیں ضمیر، کسی کو فکر نہیں ہے کہ پس رہا ہے بشر، کسی کو یارہ نہیں زندگی بھی کر پائے، کسی کو راہ نہیں سانس لے بغیر خطر، کسی کو یارہ نہیں زندگی بھی کر پائے، کسی کو راہ نہیں سانس لے بغیر خطر، بلائے بیٹھا ہے ہر شخص امر بالمعروف، بلائے بیٹھا ہے ہر شخص امر بالمعروف، چھپائے بیٹھی ہے خلقت نہیں عن المنکر، بلائے بیٹھا ہے ہر شخص امر بالمعروف، بلائے بیٹھا ہے ہر شخص امر بالمعروف، چھپائے بیٹھی ہے خلقت نہیں عن المنکر۔ خیال ہی نہیں آتا کہ جا رہے ہیں کہاں، سوال ہی نہیں اٹھتا کسی طرف سے مگر، خیال ہی نہیں آتا کہ جا رہے ہیں کہاں، سوال ہی نہیں اٹھتا کسی طرف سے مگر، شدید دھوپ ہے
साया न कोई जाए पनाह। चहार सू है जमाने में आग का मंजर, एक ऐसी आग कि जिससे बचे न दामन दिल, एक ऐसी धूप कि झुलसा रही है हर गुले तर, जो ऐसी धूप में हमको बचाए रखती है, वो एक फिक्र के मिसले गलीम है सर पर। जो ऐसी धूप से हमको बचाए रखती है, वो एक फिक्र के मिसले गलीम है सर पर। गलीम ऐसी कि है जा नमाज रूह अमी, गलीम ऐसी कि है जा नमाज रूह अमी, लतीफ ऐसी के मुल्हिम के नर्म रूह शह पर। गलीम ऐसी कि है जा नमाज रूह अमी, लतीफ ऐसी के मुल्हिम के नर्म रूह शह पर। वसी ऐसी है कौनो मकान समेटे हुए, वसी ऐसी है कौनो मकान समेटे हुए, बसीत ऐसी कि इस पर है दो जहां की नजर, ऐसी है कौनो मकान समेटे हुए, बसीत ऐसी कि इस पर है दो जहां की नजर। जमील ऐसी कि रहमत भी देखती रह जाए, जमील ऐसी कि रहमत भी देखती रह जाए, करीम ऐसी कि ढांपे गरीब का पैकर, जमील ऐसी कि रहमत भी देखती रह जाए, करीम ऐसी कि ढांपे गरीब का पैकर। अमीर ऐसी गरीबों का आसरा बन जाए, अमीर ऐसी गरीबों का आसरा बन जाए, गरीब ऐसी है पैबंद इसमें दीदाए तर। अमीर ऐसी गरीबों का आसरा बन जाए, गरीब ऐसी है पैबंद इसमें दीदाए तर। वो एक होके भी कितने ही काम आती है, वो एक होके भी कितने ही काम आती है, ये जा नमाज भी चादर भी और कभी बिस्तर, कितने ही काम आती है, ये जा नमाज भी चादर भी और कभी बिस्तर। चुनी है इसने अबाए रसूल की खुशबू, चुनी है इसने अबाए रसूल की खुशबू, समेटे इसने रहे मुस्तफा के लालो गौहर। चुनी है अबाए रसूल की खुशबू, समेटे इसने रहे मुस्तफा के लालो गौहर। बे तबार शरफ निस्बते निगाहे रसूल, बे तबार शरफ निस्बते निगाहे रसूल, यही गलीम है दिल के अवैस से बढ़कर। बे तबार शरफ निस्बते निगाहे रसूल, यही गलीम है दिल के अवैस से बढ़कर। बड़े जहान में इसकी मिसाल कोई नहीं, बड़े जहान में इसकी मिसाल कोई नहीं, कि इस गलीम के मालिक हैं, कि इस गलीम के मालिक हैं हजरत बूजर। बड़े जहान में इसकी मिसाल कोई नहीं, कि इस गलीम के मालिक हैं हजरत बूजर। इसमें बूजरे ईमानो जाते, इसमें बूजरे ईमानो जाते सिद्को सफा, इसमें बूजरे ईमानो जाते सिद्को सफा, चुने हैं शायरे बेनाम ने भी लालो गौहर। इसमें बूजरे ईमानो जाते सिद्को सफा, चुने हैं शायरे बेनाम ने भी लालो गौहर। तेरी विलाही में खोला है मदह का दफ्तर, मतलब तेरी विलाही में खोला है मदह का दफ्तर। वाह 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 वाह। तुझी पे आन ठहरती है चश्मे पैगंबर, तेरी विलाही में खोला है मदह का दफ्तर। तुझी पे आन ठहरती है चश्मे पैगंबर, तेरे ही फक्र की ठोकर पे बख्त इस्कंदर, तेरे ही फक्र की ठोकर पे बख्त इस्कंदर, तेरी ही जाते मुकर्रम है सिद्क का जौहर, तेरा ही इसमें गरामी है इश्क व अजबर, तेरा वजूद हकीकत सराबिल, तेरा ही इसमें गरामी है इश्क व अजबर, तेरी ही जाते मुकर्रम है सिद्क का जौहर, तेरा ही इसमें गरामी है इश्क व अजबर, तेरा वजूद
حقیقت سراب جبر کے بیچ تیرا لباس فقیری ہے تاب شام و سحر. کیا کہنے واہ. تیرے جمال میں سرکار کا تواضع ہے, تیرے جلال میں تاثیر نعرہ حیدر. تیرے جمال میں سرکار کا تواضع ہے, تیرے جمال میں سرکار کا تواضع ہے, تیرے جلال میں تاثیر نعرہ حیدر. تیری ہی چشم بصیرت کتاب ذوالنورین, تیری ہی چشم بصیرت کتاب ذوالنورین. تیرے ہی لب ہیں, تیرے ہی لب ہیں کہ صدق و صفا کے زیر و زبر. تیرے ہی لب ہیں کہ صدق و صفا کے زیر و زبر. تیری مہک ہے گلستان میں خوشبوؤں کی سبیل, تیرے نفس ہیں گلستان میں عود اور عنبر. تیرے ہی رخ کا ہے ایک نام مطلع انوار, تیری ہی زلف دوتا کا قصیدہ شب کا سفر. تیری جوانی ہے عاشق پہ یوسف کناں, تیری جوانی ہے, تیری جوانی پہ عاشق ہے یوسف کناں. تیری ضعیفی ہے یا تیری ضعیفی سے یعقوب بھی ہے دیدہ ور. اور تیرا بیان ہے غاصب کی ہر قدم پہ گرفت, تیری زبان ہے طاغوت کے لیے خنجر. تیرے ہی ہاتھ ہیں تبت یدا ابی لہب, تیرے ہی ہاتھ ہیں تبت یدا ابی لہب. تیری ہی انگلیاں ناسور, تیری ہی انگلیاں ناسور ظلم کو نشتر. تیرا ہی پائے ثبات اہل دل کو راہ نجات, تیرا ہی نقش قدم اہل غم کو زاد سفر. تیرا کلام کلام خدا سے ہے مربوط, تیرا سکوت کہ جس میں حنوط دیدہ تر. تیرا خلوص ہے تفسیر سورہ اخلاص, تیرا خشوع ہے روح نماز کا زیور. تیری نماز سراسر ہے ابتدائے نبی, تیرا قیام قیامت کے دن کا پہلا پہر. تیری نماز ابتدائے نبی, تیرا قیام قیامت کے دن کا پہلا پہر. تیرا رکوع خمیدہ یہ آسمان بزرگ, تیرا رکوع خمیدہ یہ آسمان بزرگ. تیرے سجود معلم ہے پیش جن و بشر, تیرے سجود معلم ہے پیش جن و بشر. تیرے خضوع کے ہیں مجرئی فرشتے بھی, تیرے خضوع کے ہیں مجرئی فرشتے بھی. تیری دعا ہے نشست کلید باب اثر, تیری مثال ہے ایسے خدا کے بندوں میں حقیقتوں کے بدن میں صداقتوں کا جگر. تیری مثال ہے ایسے خدا کے بندوں میں حقیقتوں کے بدن میں صداقتوں کا جگر. تیرا حسب ہے طہارت کے سلسلے کا امین, تیرے نسب کی فضیلت میں کم پڑیں دفتر. تیرا قبیلہ کے نام غفار سے معروف, مخالف بنی ہاشم رہا نہ لہجہ بھر. تیرا قبیلہ کے نام غفار سے معروف, مخالف بنی ہاشم رہا نہ لہجہ بھر. ستم زدوں کو تیری راہ حق بیاں سے نصیب, خطیب چشم خطاب اشک اور میاں منبر. ستم زدوں کو تیری راہ حق بیاں سے نصیب, خطیب چشم خطاب اشک اور میاں منبر. تیری ہی ذات ہے اوصاف مصطفیٰ پہ دلیل, زبان شکر ہے تیری وجود خاک بسر. نبی کا عشق علی کی ولا رضائے بطول, یہ سب صفات بیک ذات تو ہیں جلوہ گر. کہا گیا تجھے ایمان کا نہم درجہ, کسے شرف یہ میسر ہوا ہے تا محشر. تیرے ہی بارے میں صادر ہوا ہے یہ قول رسول, زمین پہ دیکھا نہیں تیرے جیسا سچا بشر. تیرا خیال اگر آئے خواب غفلت میں, امیر شام ہو لرزاں
डरे हकम का पिसर। तेरा ख्याल अगर आए ख्वाब गफलत में, अमीरे शाम हो लर्जा डरे हकम का पिसर। किसी तरह तेरी हक गोइयों पे बस न चला, नबी की बातें भुलाकर किया मदीना बदर। एक ऐसे दश्त की जानिब जहां न आबो गया, न जिंदगी की नुमाइंदा कोई तर्ज बशर। हजार कोस भी पुरसाने हाल कोई नहीं, किसी कहीं गजा ही मयसर न कोई चारा गर। शिकम की आग बुझाने को कुछ नहीं मिलता, तमाम दश्त में जुज बरघाए खुश्को तर। कहाँ तलक भला इस तरह जिंदगी की जाए, बदन में जान भी जब हो नहीफ और लावर। वही हुआ कि नफस ने भी साथ छोड़ दिया, बदन के सिर्फ निशान थे ये इस्तखान ये सर। सितम तो ये कि इजाजत न थी किसी को भी कि पूछ ले तेरी हालत किसी से तेरी खबर। पड़ा रहा वहाँ से रोज तक तेरा लाशा, कफन बगैर जनाजे की आस में बेघर। कोई तो हो मेरे बाबा को जो कफन दे दे, पुकारती ही रही आतिका तेरी दुख्तर। कोई तो हौसला देता बराए हमदर्दी, किसी में इतनी भी जुर्रत न थी कि आए इधर। ज़हे नसीब ये देखा तो आए मौला अली, पे जनाजा व तकफीन तेरी मैयत पर। यही सबब है कि हर इब्तलाए सख्त में भी तुझे ये दश्त था इश्क़े रसूल का मजहर। कभी गिने इसे तौहीन में सहाबा की, कभी गिने इसे तौहीन में सहाबा की। कहाते जो भी हैं असहाब के यहाँ नौकर, कभी गिने इसे तौहीन में सहाबा की। कहाते जो भी हैं असहाब के यहाँ नौकर। मुझे खबर है कसीदे में ऐब है ये बयां कि नागुज़ीर ही हो जाए कोई बात अगर। मुझे खबर है कसीदे में ऐब है ये बयां कि नागुज़ीर ही हो जाए कोई बात अगर। मुझे तो खैर तवस्सुल ही तेरा चाहिए है कि तुझ वसीले से राजी हो शाफ़े महशर। अजब नहीं कि तमस्सुक हो अहले बैत से भी, तुझे दुआ में वसीला किया गया हो अगर। अजब नहीं कि तमस्सुक हो अहले बैत से भी, तुझे दुआ में वसीला किया गया हो अगर। मुझे यकीन की हर रोशनी मिले तुझसे, मुझे यकीन की हर रोशनी मिले तुझसे। हो एक हाथ में सूरज तो दूसरे में कमर, हर रोशनी मिले तुझसे। हो एक हाथ में सूरज तो दूसरे में कमर। खुदाए खैर हो खैरुल बशर के खुल्दे बरी। खुदाए खैर हो खैरुल बशर के खुल्दे बरी। तेरी ही राह से मतलूब मंजिलों की खबर। खुदाए खैर हो खैरुल बशर के खुल्दे बरी। तेरी ही राह से मतलूब मंजिलों की खबर। इलाहुना करमुन वाकिना अज़ाबुन नार। इलाहुना करमुन वाकिना अज़ाबुन नार। बहक्के बंदे सरकार बुज़रे हैदर। इलाहुना करमुन वाकिना अज़ाबुन नार। बहक्के बंदे सरकारो बुज़रे हैदर। शुमार वरना हमारा हो क्या वहाँ तौकीर, जहाँ फकीर हो सलमानो बुज़रो कंबर।